नाज़रीन किराम, काब बिन अशरफ की अदावत और मुआहिदा तोड़ने के बारे में एक और वाक़या कुतुब में आता है, और वो ये कि एक मरतबा काब ने खाना तैयार कराया और यहूदियों की एक जमात से इत्तेफाक कर लिया कि वो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत वलीमा पर बुला रहा है, जब आप आ जाएं तो आपको माअज़ल्लाह शहीद कर दिया जाए। फिर उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत दी। आप बास सहाबा किराम के साथ उसके पास तशरीफ़ ले गए। उस वक्त हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने उन बदनीयतों की मख्फी साजिश से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगाह कर दिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ खड़े हुए। जिब्रील अमीन आपको परों से पर्दा किए हुए थे। जब यहूदी मंसूबा साज़ों ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अचानक गायब पाया तो वो भी मुंतशिर हो गए। जब मलून काब ने आखिरी हद भी अबूर कर ली तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि काब को कत्ल करने के लिए कौन अपने आप को पेश करेगा। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम नाम सहाबी हज़रत मोहम्मद बिन मुस्लिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, ये ज़िम्मेदारी मैं कबूल करता हूँ। और दूसरी रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे इत्तेफाक करते हुए फरमाया कि ए इब्न मुस्लिमा, अगर तुम में ताकत है तो ये काम कर गुज़रो। साथ ही नसीहत फरमाई कि अगर ये काम करना है तो उजलत से काम ना लेना, जल्दी ना करना, यहाँ तक कि हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मशवरा कर लो। मोहम्मद बिन मुस्लिमा ने हज़रत साद से मशवरा किया तो उन्होंने फरमाया कि काब के पास जाओ, उसके पास तंगदस्ती की शिकायत करो, उसे कहो कि वो तुम्हें कुछ गल्ला उधार दे दे। अपने मंसूबे पर अमल दरामद करने से पहले हज़रत मोहम्मद बिन मुस्लिमा 3 रोज़ तक ठहरे रहे। न कुछ खाते थे न पीते थे। वो सिर्फ इतना खाते और पीते थे जिससे रूह और जिस्म का रिश्ता कायम रह सके, यानी जिंदा रहने के लिए। इस चीज़ का तज़किरा बारगाह नबूवत में किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मोहम्मद बिन मुस्लिमा को बुलवाया और फरमाया कि तुमने खाना पीना क्यों तर्क कर दिया है। तो अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मैंने आपसे एक वादा कर लिया है, न जाने उसे पूरा कर सकूँगा या नहीं। हुजूर ने फरमाया, तुम्हारे ज़िम्मे सिर्फ कोशिश करना है, यानी नतीजा अल्लाह पर छोड़ दो और बिला वजह अपनी जान पर बोझ न डालो। फिर हज़रत इब्न मुस्लिमा, अबू नाइला, इबाद बिन बशर, हरस बिन औस और अबू अबस बिन जबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास गए। उनसे उस वादे का तज़किरा किया जो उन्होंने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया था। तो उन्होंने उनकी सदा पर लब्बैक कहा। उन्होंने कहा, हम सब मिलकर काब बिन अशरफ को वासिल बजहन्नुम करेंगे। फिर ये सब बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुए। अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, इसके अलावा और कोई चारा कार नहीं कि हम काब से खिलाफ वाक़या गुफ्तगू करें ताकि हम उसे कत्ल कर सकें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे लिए ऐसी बात करना रवा है जिसके अलावा तुम्हारे लिए और कोई चारा कार न हो। हज़रत मोहम्मद बिन मुस्लिमा हस्ब प्रोग्राम मलून काब के पास आए और कहा कि उस शख्स यानी हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे सदका देने का सवाल किया है, लेकिन हमारे पास तो इतना कुछ भी नहीं जिसे हम खा सकें। और दूसरी रिवायत के मुताबिक उन्होंने ये कहा कि हमारे नबी ने हमसे सदका मांगा है, लेकिन हमारे पास इतना माल नहीं जिसे हम सदका कर सकें। मोहम्मद ने तो हमें थका दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तुम्हारे यहाँ गल्ला उधार मांगने आया हूँ। काब ने फ़ौरन तायीद करते हुए कहा कि बखुदा तुम उस शख्स से ज़रूर उकता जाओगे माअज़ल्लाह। हज़रत मोहम्मद बिन मुस्लिमा ने कहा, काब, अब तो हमने उस शख्स की बैत कर ली है, हम उसे छोड़ना नहीं चाहते यहाँ तक कि हम ये देख लें कि उनका अंजाम क्या होता है। हमारा इरादा है कि तुम हमें 1 या 2 वस्क़ गल्ला दे दो या हमें कुछ खाना उधार दे दो। काब ने पूछा कि तुम्हारा अपना खाना कहाँ है। तो उन्होंने कहा कि हमने सारा खाना उस शख्स पर, उसके सहाबा पर खर्च कर दिया है। काब ने कहा कि क्या अभी वक्त नहीं आया कि तुम नाउज़ बिल्लाह उस बातिल को पहचान सको जिसे तुमने अपना
रहनुमा बना रखा है। ताहम काब ने कुछ गल्ला उधार देने की हामी भर ली। काब ने कहा कि मैं तुम्हारी मदद तो करूंगा, लेकिन तुम अपनी औरतें बतौर रहन मेरे पास रखवा दो। अब हज़रत इब्ने मुस्लिमा ने कहा कि हम अपनी ख़वातीन तुम्हारे यहाँ कैसे बतौर रहन रखें, जबकि तुम सारे अरब से ज़्यादा वजी हो। कौन सी औरत तुम्हारी वजाहत देखकर अमन में रह सकती है? हज़रत इब्ने मुस्लिमा का इसे यूँ जवाब देना अज़रुए मजाक था। अलबत्ता इसमें शक नहीं कि काब काफ़ी खूबसूरत भी था। काब ने कहा, अच्छा चलो फिर कम से कम अपने बेटे मेरे पास बतौर रहन रख दो। हज़रत इब्ने मुस्लिमा ने कहा कि हम अपने बेटे तुम्हारे यहाँ बतौर रहन कैसे रख दें? जब उन्हें कोई अजियत पहुँची तो उन्हें कहा जाएगा कि उन्हें 1 या 2 वस्क गल्ले के एवज़ बतौर रहन रखा गया था। ये बात हमारे लिए बर्दाश्त के काबिल नहीं है। हाँ, अलबत्ता हम तुम्हारे पास अपना असलहा बतौर रहन रख सकते हैं, हालांकि तुम खूब जानते हो कि हमें इसकी कितनी ज़रूरत है। काब ने कहा कि चलो ठीक है। हज़रत इब्ने मुस्लिमा ने ये बात इसलिए की ताकि उसके पास उनका असलहा लेकर आना उसे नागवार न गुज़रे। काब ने हज़रत इब्ने मुस्लिमा के साथ ये वादा कर लिया। फिर हज़रत अबू नाइला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो काब के पास गए और कहा, काब, मैं एक ज़रूरी काम के लिए तुम्हारे पास आया हूँ, लेकिन तुम उसे मख्फी रखना। काब ने कहा कि ठीक है, बताओ। तो हज़रत अबू नाइला फरमाते हैं कि उस शख्स यानी हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमारे पास आना गोया कि मुसीबतों में से एक मुसीबत है। सारा अरब हमारा दुश्मन बन गया है। वो सारे एक कमान से तीर अंदाज़ी कर रहे हैं। हमारे रास्ते मुनक़ता हो चुके हैं, यहाँ तक कि अहलो अयाल भूखे मरने लगे हैं। हमारी जानें ये बर्दाश्त कर कर के थक चुकी हैं। हमारे अहलो अयाल भी चिकना चूर हो चुके हैं। काब ने कहा कि मैं अशरफ का बेटा हूँ। मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया था कि अन करीब मामला इसी तरह हो जाएगा जिस तरह मैं जानता हूँ। हज़रत अबू नाइला ने कहा कि मेरी तमन्ना है कि तुम हमारे यहाँ गल्ला फ़रोख्त करो। हम कुछ चीज़ तुम्हारे यहाँ बतौर रहन रखते हैं। हम तुम्हें एतमाद करने के लिए कहते हैं, एहसान बजा लाने के लिए कहते हैं। मेरे बाज़ साथियों की भी यही राय है जो मेरी है। मेरा इरादा ये है कि मैं अपने साथियों को भी तुम्हारे पास ले आऊँ, तुम उनके पास गल्ला फ़रोख्त करो, उन पर एहसान करो। हम असलहा बतौर रहन तुम्हारे पास रख देते हैं क्योंकि उसमें ज़्यादा वफ़ाए अहद है। काब ने भी कहा कि असलहा बतौर रहन रखने में वादे की ज़्यादा पासदारी। नाज़रीन किराम, हज़रत अबू नाइला रज़ी अल्लाह अन्हु रिश्ते में काब के रज़ाई भाई भी थे, जबकि हज़रत मोहम्मद बिन मुस्लिमा उसके रज़ाई भतीजे होते थे। हज़रत मोहम्मद बिन मुस्लिमा और हज़रत अबू नाइला काब के पास आए। उनके हमरा हज़रत इबाद बिन बशर, हज़रत हरस बिन औस और हज़रत अब्स बिन जबर रज़ी अल्लाह ताला भी थे। इन सब का ताल्लुक़ कबीला औस से था। जब ये सहाबा किराम हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुदा हुए तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बक़ीउल गरक़द तक अलविदा कहने के लिए तशरीफ़ लाए। उन्हें अल्लाह के सुपुर्द करते हुए फरमाया, अल्लाह के मुबारक नाम से रवाना हो जाओ। फिर दुआ की कि मेरे मौला इनकी मदद फरमा। फिर आप अपने घर तशरीफ़ ले आए। ये रात का वक्त था, चांदनी रात थी और सहाबा किराम रवाना हुए, हत्ता कि काब के हल्के तक पहुँच गए। काब की नई नई शादी हुई थी। पहले हज़रत अबू नाइला ने उसे आवाज़ दी, फिर दीगर सहाबा किराम ने उसे पुकारा। काब ने उनकी आवाज़ पहचान ली और झट से उठा। उसकी दुल्हन ने उसे पकड़ा और कहा, काब, तुम एक जंगजू इंसान हो, जंग आज़मा लोग इस वक्त यूं नहीं जाते। काब ने कहा कि ये अबू नाइला हैं, अगर वो मुझे सोते हुए पाते तो मुझे इस तरह बेदार न करते, यानी उनसे मुझे कोई ख़तरा नहीं। तो बीवी ने कहा कि बखुदा मुझे इस आवाज़ में शर नज़र आ रहा है। और दूसरी रिवायत में है कि उस औरत ने ये कहा कि मैं ऐसी आवाज़ सुन रही हूँ गोया कि उसमें से खून टपक रहा है। तो काब ने कहा कि ये मेरा रज़ाई भतीजा मोहम्मद बिन मुस्लिमा और रज़ाई भाई अबू नाइला हैं। अगर करीम को रात के वक्त बुलाया जाए तो वो ज़रूर जवाब देता है। वो बिस्तर से नीचे उतरा। सहाबा किराम ने उसके साथ
کچھ دیر گفتگو کی، پھر کہا کہ کعب کیا تم ہمارے ساتھ شیب العجوز تک چلو گے؟ ہم بقیہ رات وہیں گفتگو کریں گے۔ کعب نے کہا ٹھیک ہے۔ سب چلنے لگے۔ کچھ دیر بعد حضرت ابو نائلہ نے اس کے سر میں ہاتھ ڈالا اور پھر اپنا ہاتھ سونگھا اور کہا کہ میں نے آج تک اتنا خوبصورت خوشبو اور عطر نہیں سونگھا ہے۔ یہ گویا اس کے دل میں خدشات دور کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ پھر وہ کچھ اور آگے چلے تو حضرت ابو نائلہ نے دوبارہ اسی طرح کیا، یہاں تک کہ کعب مطمئن ہو گیا کہ مجھے کوئی خطرہ نہیں۔ کچھ دیر بعد انہوں نے اسی طرح کیا، لیکن اب کی بار اس کے بالوں کو زور سے پکڑا اور کہا اونچی آواز کہ اللہ کے دشمن کی گردن اڑا دو۔ بخاری شریف میں آتا ہے کہ حضرت محمد بن مسلمہ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا کہ جب کعب آئے گا تو انہیں اس کے بالوں سے پکڑوں گا۔ جب تم دیکھ لو کہ میں نے اس کے بالوں کو خوب مضبوطی سے پکڑ لیا ہے تو اس کی گردن اسی وقت اڑا دینا۔ کعب ان کے پاس آیا، اس سے عمدہ خوشبو آ رہی تھی۔ حضرت ابن مسلمہ نے فرمایا کہ میں نے آج تک اتنی عمدہ خوشبو نہیں سونگھی۔ کعب نے اپنی نئی شادی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ میرے پاس عرب کی ساری عورتوں سے زیادہ عطر استعمال کرنے والی اور سب سے زیادہ حسین عورت ہے۔ حضرت ابن مسلمہ نے اسے اور اوپر چڑھاتے ہوئے کہا کہ کعب کیا تم مجھے اجازت دیتے ہو کہ میں تمہارا سر بھی سونگھ لوں؟ کعب نے پھول کر کپا ہوتے ہوئے کہا کہ کیوں نہیں۔ ابن مسلمہ نے اس کا سر سونگھا، پھر اس کے ساتھیوں نے بھی سونگھا۔ ممکن ہے حضرت محمد بن مسلمہ اور حضرت ابو نائلہ دونوں نے اس کا سر سونگھا ہو۔ کعب انتہائی مہنگی مشک و عنبر کی خوشبو لگایا کرتا تھا اور وہ یہ خوشبو کن پٹیوں تک لگاتا تھا۔ جب حضرت ابو نائلہ یا حضرت محمد بن مسلمہ نے اسے زور سے قابو کر لیا تو صحابہ کرام اس پر تلواروں سے حملہ آور ہو گئے۔ اللہ کے دشمن نے زوردار چیخ ماری۔ چیخ سن کر اس کی بیوی 2 مرتبہ چلائی، اے آل قریظہ، اے آل قریظہ، جس پر ہر قلعے کے اوپر آگ روشن کر دی گئی۔ حضرت محمد بن مسلمہ اس بارے میں خود بیان فرماتے ہیں کہ میں نے اس کے پیٹ پر تلوار رکھی، اس پر زور ڈالا تو وہ نیچے تک نکل گئی۔ اللہ کا دشمن گر پڑا۔ دیگر ساتھیوں نے اس کا سر تن سے جدا کر دیا اور اسے گھوڑے کی خرجین میں رکھا۔ یہودی ہر طرف سے جمع ہوئے۔ یہودیوں سے بچنے کے لیے صحابہ کرام نے غیر معروف راستہ اختیار کیا، اور جب وہ بقیع الغرقد تک پہنچے تو انہوں نے بلند آواز سے تکبیر کہی۔ اس رات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے نماز ادا فرما رہے تھے۔ جب صحابہ کرام کی تکبیر سماعت فرمائی تو آپ نے بھی تکبیر کہی۔ آپ کو علم ہو گیا کہ کعب کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ پھر وہ صحابہ کرام بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئے اور کعب کے قتل کا مژدہ سنایا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ چہرے کامران ہوں۔ انہیں جواب میں عرض کی سرکار کا روئے تاباں بسرخرو رہے۔ پھر انہوں نے کعب کا سر آپ کے سامنے پھینک دیا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اس سریہ میں حضرت حرس بن اوس کو تلوار کی دھار لگی تھی، جس سے ان کا سر یا ٹانگ زخمی ہو گئی، یہاں تک کہ وہاں سے خون بہنے لگا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے زخم پر لعاب دہن لگایا، جس کے بعد انہیں اذیت بالکل نہیں ہوئی۔ اللہ کے دشمن کے قتل ہو جانے کے بعد یہودی ڈرنے لگے۔ مدینہ طیبہ کے ہر یہودی کو اپنے بارے میں بھی یہ خدشہ لاحق ہو گیا کہ اب کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمیں بھی قتل کر دیا جائے۔ یہ ملعون بدبخت کعب قتل کر دیا گیا، جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کیا کرتا تھا۔ ایک روایت میں ہے کہ وقت صبح حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم جس یہودی پر قابو پالو اسے واصل بجہنم کر دو۔ یہ سن کر یہودی خوف کھانے لگے اور انہیں اس واقعے کے بارے میں گفتگو کرنے کی بھی طاقت نہ رہی۔
انہیں یہ خدشہ تھا کہ کہیں ان کے ساتھ بھی اسی طرح نہ ہو جس طرح کعب کے ساتھ ہوا۔ اور ایک اور روایت میں ہے کہ اس واقعے کے بعد یہودی خوفزدہ ہو گئے اور وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ ہمارا سردار قتل کر دیا گیا ہے۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے کعب کے کرتوت بیان فرمائے، انہیں بتایا کہ وہ کس طرح مسلمانوں کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے لوگوں کو ابھارا کرتا تھا اور مسلمانوں کو کیسی کیسی اذیتیں دیا کرتا تھا۔ یہ سن کر یہودی ڈر گئے، وہ بات تک نہ کر سکے۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں صلح کرنے کی طرف دعوت دی اور وہ معاہدہ حضرت علی المرتضیٰ نے لکھا۔ اسی واقعے کے متعلق حضرت عباد بن بشرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اشعار لکھے، فرماتے ہیں کہ میں نے اسے پکارا، اس نے میری آواز سے اعراض نہ کیا، وہ پردے کی آڑ سے باہر جھانکنے لگا، میں نے دوبارہ آواز دی تو اس نے کہا آواز دینے والا کون ہے؟ میں نے کہا تیرا بھائی عباد بن بشر ہے، یہ ہماری زرہیں ہیں، انہیں بطور رہن رکھ لو، یہ رہن پورے 1 ماہ کے لیے یا نصف ماہ کے لیے ہے۔ اس نے کہا یہ ایسے قبائل ہیں جو بھوک اور قحط سالی میں مبتلا ہیں، انہوں نے فقر کے بغیر غنی کو گم نہیں کیا، وہ جلدی سے اتر کر ہماری طرف آ گیا۔ اس نے کہا تم میرے پاس کسی ناگزیر امر کے لیے آئے ہو، ہمارے ہاتھوں میں سفید تیز دھار والی تلواریں تھیں جنہیں کفار پر آزمایا گیا تھا، وہ غالب تھیں، ابن مسلمہ نے اس کے ساتھ معانقہ کیا، ان کی وجہ سے کفار کو ہلاک کر دیا گیا، وہ جری شیر تھے، انہوں نے اس تلوار کے ساتھ اس پر حملہ کر دیا جو انہوں نے سونت رکھی تھی، ابو ابس نے بھی اس پر حلہ بول دیا۔ اللہ رب العزت نے اپنی بہت زیادہ نعمت اور غالب نصرت کے ساتھ ہمیں سرخروب فرمایا۔ معزز لوگ اس خبیث کا سر لے کر آئے، وہ صدق اور پاک بازی میں تمہارے لیے کافی ہیں۔ کعب کا اس طرح عبرتناک انجام تک پہنچنا اور قتل ہو جانا غیر قانونی ہرگز نہیں تھا، کیونکہ اس نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معاہدے کو توڑا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حجب بیان کی اور آپ کو برے الفاظ سے یاد کیا، حالانکہ اس نے یہ معاہدہ کر رکھا تھا کہ وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کسی کی مدد نہیں کرے گا۔ پھر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کی مدد کرنے لگا، بلکہ انہیں مسلمانوں پر چڑھائی کرنے کے لیے ہر قسم کا تعاون پیش کیا۔